बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। ये दूसरा हिस्सा है कि ख़वातीन की आँखों से गिरने में कितनी सहूलत बहम पहुँचाई जा सकती है। हमने पहले हिस्से में जो चीज़ें शेयर की, यकीनन आपने उस पर गौर किया होगा। आज कुछ और चीज़ें, नई चीज़ें हैं जो मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। एक और आसान नुस्खा कि कैसे ख़वातीन की आँखों से गिरा जाए, वो ये है कि जब आप अपनी ख़वातीन को, ज़ाती ख़वातीन को, उसमें आपकी बेटी, उसमें आपकी बीवी और आपके घर वाले शामिल हैं, उनको लेके किसी दावत में जाते हैं, किसी दोस्त के यहाँ जाते हैं या किसी अजीज़ के यहाँ जाते हैं और वो नए हों, तो अगर उस मौके पे आप तमीज़ नहीं सीखते, अपनी अहलिया का सबसे उम्दा अल्फाज में तारुफ़ नहीं कराते, इनसे मिलिए, यह है आयशा, यह है निगहत, मेरी निस्फ़ बेहतर, जिसने मेरी ज़िंदगी को बेहतर बनाया। चाहे घर में लड़ाई होती रही हो, लेकिन बाहर जब आप तारुफ़ कराएंगे, आपको बहुत उम्दा लफ्ज़ों में ये याद रखिएगा, अगर आप इज़्ज़त बाहर नहीं करोगे तो लोग भी नहीं करेंगे। आप चूँकि घर नहीं करते तो बाहर फिर ना आपकी होती है ना आपके स्पाउस की होती है। दूसरा, जब भी खाना खाने का वक्त आएगा तो फिर आप अकेले चौकड़ी मार के खाना मत खाना शुरू कर दीजिए। अगर अलग अलग हैं तो अपनी जगह छोड़िए, वहाँ आइए और आके पूछिए अपनी अहलिया से या बच्चों से कि बेटा लो, किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है, वहाँ सब कुछ मिला होगा, पड़ा होगा, पर शो द कंसर्न कि आप उनके हेड हैं। जो हेड होता है वो चाहे शेर हो, वो पहले बाकियों को खिलाता है फिर खुद खाता है। और इंसानों में तो ये बहुत उम्दा वस्फ़ हमेशा से पाया जाता है कि जो खिलाने वाला वो ज़्यादा अच्छा होता है। इज़्ज़त भी उसी की होती है ना जो केयर करेगा। केयरलेस आदमी कोई क्यों इज़्ज़त करेगा। अगला, जब आप किसी दोस्त के यहाँ किसी होटल पे दावत पे जाते हो तो याद रखिएगा, आपको अक्सर मौका मिलता रहता है खाना खाने का, होटलिंग करने का, पर आपकी अहलिया को मौका नहीं मिला, आपकी बेटियों को भी नहीं मौका मिला। सब लोग रेगुलर नहीं जाते होटलिंग करने, तो उस मौके पे वहाँ उस चेयर को थोड़ा सा पीछे करके उनको बैठने का मौका देंगे। जब खाना लेने जाएंगे तो तब आप उस वक्त अपने दोस्तों के साथ खुश गप्पियाँ और कहके लगाने की बजाय कुछ वक्त निकालिए, अपने बच्चों को ग्रो कीजिए, उनके साथ चलिए, उन्हें बताइए कि ये सैलेड कितना लेना चाहिए, ये राइस कितने लेने चाहिए, मटन लें या चिकन लें या कौन सा लें। उन्हें बिल्कुल सिखाइए और समझाइए कि प्लेट में, बड़ी प्लेट में भैंस का गतावा नहीं बनाना कि उसमें चावल भी हो, उसमें मटन भी हो, उसमें चिकन भी हो, उसमें मछली भी हो, उस पर सैलेड भी हो। अब ये इंसानों का खाना नहीं बचा। उन्हें बताइए उस मौके पे कि बारी बारी जितनी दफ़ा मर्ज़ी उठें, बारी बारी खाना लेते जाएं, और अगर लोगों का रश है और लोग वहाँ खाने पे टूट पड़े हैं तो आपने नहीं टूटना। सो ये आप सिखाओगे। और अगर आप ये नहीं सिखाते, अगर आपके किसी दोस्त और उसकी अहलिया आपके घर आए हैं किसी खाने पे, किसी दावत पे, और उन्होंने आपको गिफ्ट दिया है, तो अब आप पे जो वाजिब है कि न सिर्फ अपने मेल दोस्त का शुक्रिया अदा करेंगे, बल्कि धीरे से यहाँ हाथ रखेंगे और भाभी बहुत शुक्रिया, आई डोंट नो किसका चॉइस है, वह बहुत अच्छा चॉइस है, रंग फीका हो, आपके काम का हो या ना हो, सो वहाँ शुक्रिया अदा करना, ये शुक्रिया आप अपने बहनोई का भी अदा कर सकते हैं, ये शुक्रिया आप अपने भाई का भी अदा कर सकते हैं। पर अगर आपने उस खातून को, चूँकि तोहफ़ा खातून लाती है, मर्द नहीं लाता, अगर आपने तारीफ़ ना की तो उनकी आंखों से भी गिरने का ये सुनहरी मौका होगा। इसी तौर पे अपने बच्चों के सामने कभी अपनी बीवी पे शाउट करने वाला मर्द, मैं तो उसको मर्द ही नहीं मानता। आपको उस लम्हे अपने आप को संभालना आना चाहिए, अपने लफ्ज़ों को संभालना आना चाहिए। लड़ने का बहुत मन है, बच्चों को वहाँ से निकाल दीजिए, फिर अंदर लड़िए कुंडी लगा के, पर आवाज़ बाहर ना आए। अपना तमाशा मत बनाइए। इतने सालों में, 18-19 साल में आपकी एक पोजीशन, एक मुकाम, एक मर्तबा बना है। वही एक मैंने अपने अब्बू से बात सीखी। वो कहते थे कि जो समझदार आदमी है कभी अपने से छोटे आदमी के। एक और बात याद रखिएगा, आप कहीं सफ़र में निकलें, जहाज़ पे बैठना हो, ट्रेन पे बैठना हो या बस पे बैठना हो, वहाँ भी जब ख़वातीन मूव करती हैं और आप रास्ते में खड़े हों तो उनको रास्ता देना सीखिए। उनके लिए एहतराम से साइड पे हटिए। उनको साथ छूना नहीं है, उनको टच नहीं करना, और ना उनकी तरफ घूर के देखना है, चाहे वो एयर होस्टेस हो, चाहे वो बस होस्टेस हो। इनफैक्ट ये जब काम करते हैं तो भी आप अपने बीवी, अपने बच्चों और जो जिसने भी आपकी नज़र डाली उसकी निगाहों से भी गिरते हैं। ख़ातिन हज़रात, गिरने की चीज़ें बहुत हैं, बचने के मौके थोड़े हैं, पर मुझे लगता है कि अगर हम थोड़ी सी भी एहतियात करें तो अपने लिए बहुत सारी जगह और बहुत सारी इज़्ज़त पा सकते हैं। ये लुत्फ़ रहा
کہ پچھلے دنوں میری بیٹی نے ایگزام دیا تو اس کی دوستوں نے اس کو یوں سمجھے کہ لیٹ ڈاؤن کرنے کی کوشش کی، اس کی ٹیچروں نے بھی کیا، تو شاید دنیا میں ایک واحد تھا میں، اس کا باپ یا اس کا دوست، کہ جس کے پاس بیٹھ کے وہ کبھی کبھی آنسو بہاتی تھی تو میں اسے کہتا تھا کہ میرے بچے، میں یہ جانتا ہوں کہ اگر بورڈ میں پوزیشنز آنی ہوئی بہترین تو تم پہلی 10 میں سے کہیں ایک ہوگی، اس سے کم تمہارے نمبر نہیں آ سکتے، A++ میں تو میکسیمم تمہارے آنے ہی آئے، اس سے نیچے نہیں تم آ سکتے۔ ڈر کس بات کا ہے؟ سب لوگ کہتے ہیں نہیں آئیں گے، اوکے، وہ ایک طرف، میں اکیلا ایک طرف۔ اور یہ یاد رکھو کہ بحری جہاز کو روکنے کے لیے اکیلا وہ لنگر کافی ہوتا ہے۔ خواتین حضرات، جب اس کے نمبر آئے تو میں اپنی بیٹی کی آنکھوں کی وہ چمک آپ کو نہیں بتا سکتا، اور تب اسے مجھے نہیں کہا، جا کے اپنی ماں سے کہا کہ آئی ایم آنرڈ کہ میں اس باپ کی بیٹی ہوں کہ جسے دنیا میں سب سے زیادہ مجھ پہ اعتبار ہے، اور اس نے مجھے گرنے نہیں دیا، اس نے مجھے ڈھہنے نہیں دیا۔ سو آپ بھائی ہو یا آپ بیٹے ہو یا آپ باپ ہو، کتنے رشتے آپ کے ہو سکتے ہیں۔ ایون میں تو کہتا ہوں آپ باس بھی ہو تو آپ کی ماتحت لڑکیاں کبھی ایگزام دینے جائیں، کبھی انٹرویو دینے جائیں تو ان کو بہت ہی مخلصانہ دعاؤں کے حصار میں بھیجیے گا، آپ کی عزت کبھی کم نہیں ہوگی۔ اسی طور پہ ایک اور بات یاد رکھیے گا کہ جب آپ خواتین کے ساتھ ہوں، وہ اپنی ہوں یا کسی اور کی ہوں، اگر آپ نے کسی غیر حاضر خاتون کے بارے میں اپنی زبان دراز کی تو آپ کو گھٹیا کہنے میں اور کہلوانے میں کوئی دیر نہیں لگے گی۔ 11ویں بات، اگر آپ نے اپنی بیوی کی غیر موجودگی میں اپنی ساس کے سامنے، جٹھانیوں، نندوں، جو بھی آپ کے رشتہ دار ہوتے ہیں، وہاں بیٹھ کے اپنی بیوی کی چگلی کھائی اور اس کو ڈیفینڈ نہ کیا، اس موقع پہ آپ اس خاندان کا حصہ ہو، پر یہ یاد رکھیے گا میرے رب نے آپ کو اس عورت کے ساتھ جوڑا ہے جس کی جنت بھی آپ ہو، جس کا دوزخ بھی آپ ہو، اس کے بچے جن کی جنت بھی آپ ہو، دوزخ بھی آپ ہو، اور اب آپ ان کو اپنے سے کاٹ کے الگ کر کے کچھ اور لوگوں کے ساتھ جن کے لیے آپ جواب دہ نہیں ہو، اور ان کو راضی کرنے اور ان کی ہاں میں ہاں ملانے میں جب آپ اس طریقے پہ چلتے ہوں، گھر برباد ہوتے ہیں، دل برباد ہوتے ہیں، رشتے برباد ہوتے ہیں، اور سب سے زیادہ آپ منہ کے بل ان کی آنکھوں سے نیچے گرتے ہو زمین پہ، جہاں سے کوئی آپ کو ہاتھ بڑھا کے اٹھانے والا بھی نہیں ہوتا۔ اسی طور پہ یاد رکھیے گا کہ جب آپ خواتین کے بارے میں 4 لوگوں کی موجودگی میں ان کے کپڑوں پہ، ان کے زیورات پہ، ان کی شکل پہ، جو ان کے فیشن پہ کوئی منفی کومنٹ کرتے ہیں، اٹس ویری نیگیٹو۔ یہ آپ گروم مرد کی نشانی نہیں ہے کہ دوسروں کے بارے میں یوں دل آزاری کرنے والے۔ آپ سوچئے، میں نے تو کتنے رشتے ایسے ٹوٹتے دیکھے ہیں کہ جن کا صرف ایک کہنا تھا کہ مائی ہسبینڈ، مائی فیونسی از ٹو گڈ، دکھنے میں بھی اچھا، بولنے میں بھی اچھا، خرچ کرنے میں بھی اچھا، پر اس کو یہ تمیز نہیں ہے، یہ تہذیب نہیں ہے دل کیسے رکھنا ہے۔ سو جو لفظوں کا انتخاب کرتا ہے وہ ہمیشہ زہریلا ہوتا ہے، وہ دل توڑنے والا ہوتا ہے۔ آئی ڈونٹ نو، اس میں تکبر زیادہ ہوتا ہے، اس میں بے وقوفی زیادہ ہوتی ہے، اس میں حماقت زیادہ ہوتی ہے۔ میں تو یہ جانتا ہوں کہ دنیا میں سب سے خوبصورت چیز اگر کوئی ہے، اور یہ یاد رکھیے میں نہیں کہہ رہا، یہ میرے محترم اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا تھا کہ دنیا میں 2 چیزیں ان کو بہت پسند، ایک خوشبو اور دوسری عورتیں، اور عورتوں کو اللہ نے دنیا کا حسن بنایا۔ یہ ہماری آپ کی زندگی میں نہ ہوتی تو بالکل بنجر ہوتے، یہ رشتے نہ ہوتے، یہ ماں نہ ہوتی، یہ بہن نہ ہوتی، یہ بیٹیاں نہ ہوتی، تو زندگی میں کچھ باقی نہیں بچتا سوائے مزدوروں کے، سوائے مشقتی لوگوں کے، اور سوائے لوگوں کے لیے اپنی زندگی کو برباد کرنے والوں کے۔ پر یہ ہیں جن کے لیے ہم جیتے ہیں، ان کی آنکھوں میں اٹھتے ہیں، ان کی دعاؤں کا حصہ بنتے ہیں، اور جب ہم ان کی زندگی سے جاتے ہیں تو تب ان کی آنکھیں ہم کو یاد کرتی ہیں، ان کے ہونٹ ہم کو یاد کرتے ہیں، ان کے دل سے نکلنے والے لفظ اور جملے اور ان کی دعائیں ہم کو یاد کرتی ہیں اور اپنے حصار میں لے کے رکھتی ہیں۔ پر یہ مشکل کام ہے، آسان یہی ہے کہ جب جی چاہے، جہاں جی چاہے، گھر میں، دفتر میں، دوستوں میں، عورتوں کی نگاہوں سے گرنے میں جو سہولت ہے وہ کسی اور کو میسر نہیں ہے، پر اس سہولت کے ساتھ جیا نہیں جا سکتا۔ ایک بے عزت آدمی، پنجابی میں کہتے ہیں کہ بستہ آدمی کبھی خوش نہیں رہ سکتا۔ سو اپنی خوشی اور اپنی عزت دونوں کی حفاظت آپ ہی کو کرنی ہے، محلے والے آ کے نہیں کریں گے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔
ہیں.